अपने नशिस्त पर नेवी ब्लू थ्री पीस सूट में मलबूस मुतकब्बिर अंदाज में बड़े इसहाक से एक हाथ से सिगरेट और दूसरे हाथ से शफाफ गिलास टेबल की सतह पर पेपर वेट घुमा रहे वजूद को देख ज़ियाद वड़ाइच के सीने पर गोया सांप लौट रहा था। वो बरसों से इस कंपनी का मालिक मुख्तार बनकर इस चेयर पर क्रोफर्ड से गाजिब बना बैठा था। हकीर निगाहों की जंबिश पर कंपनी के मुलाजमीन नचाता आ रहा था। लेकिन अचानक वक्त ने ऐसी करवट ली कि पल में तोला पल में माशा के मुस्ताक न सिर्फ इसके इख्तियारात का किला मस्मार हुआ था, बल्कि नशिस्त के साथ हैसियत भी ज़बर से ज़ेर हो गई थी। मालिकाना हकूक़ के बावजूद नशिस्त से सीधा हकीर मुलाजमीन के सफ़ में जवाबदेही की तज़हीक अमेज़ मराहिल से गुजर रहा ज़ियाद वड़ाइच अर्श से फर्श पर मुँह के बल गिरने के अमली तजर्बे से गुजरता बर्दाश्त की इंतहा पर था। जहरीली सोचों के अमाज का दिमाग तो कह रहा था, निकालो रिवॉल्वर और मिटा दे इस हस्ती को, लेकिन ज़ब्त सिर्फ अपने बाप की वजह से कर रहा था, जिसे न जाने किस सुनहरे मौके की तलाश थी, जो इतना बावसूख सियासतदान होने के बावजूद वो इसके सामने गुड़ शहद मीठा बन रहा था। दूसरी जानिब जमाल वड़ाइच के हालात ख्यालात भी अब बेटे से कुछ मुख्तलिफ ना थे, लेकिन वो जज्बातियात में कोई इंतहाई कदम उठाने की हिमाकत करने के अहल नहीं थे। पुराना खिलाड़ी था, बाजी पलटना और दुश्मन की पीठ थपथपाकर जीत के जश्न में मौत का मातम सजाना इसे खूब आता था। तभी मुसलतन ज़ब्त जबर पर अमल पैरा अपने मामूली से मोहरे की मनमानियाँ बर्दाश्त कर रहा था। और तीसरी जानिब वो था जो इन दोनों बाप बेटी की तिलमिलाहट, जहरीली सोच और ख़तरनाक अज़ाइम का अच्छी तरह अंदाज़ा होने के बावजूद वो बड़े इत्मीनान से बैठा था, क्योंकि इसका तो मकसद ही इन्हें आग लगाकर खामोश तमाशाई की तरह नज़ारा कराना था। बिजनेस में नशेबो फराज आना तो आम सी बात है आज़ाद। इसके लिए जो इन्वेस्टिगेशन करना, पसे पर्दा अपनों पर बेअतबारी का इजहार करना मेरा नहीं ख्याल मुनासिब है। जमाल बड़ाई गिला खंकार कर शहर टपकाते अंदाज में बोला, आपका ख्याल है आपका ख्याल यहाँ जानने में इंटरेस्टेड कौन है मिस्टर जमाल बड़ाइच? वो इस्तेज़ाइया अंदाज में बात काट कर इस्तेफ़ामिया निगाह का मुकाबिल के तज़हीक के साथ से सुर्ख चेहरे पर डालकर वापस बेनियादी से पेपर वेट घुमाने लगा। अज़ाद तुम, ज़ियाद भिपर कर कुछ कहता कि जमाल वड़ाइच ने इसके बाजू पर हाथ रखा। मेरा मतलब है, खाइफ क्यों हो रहे हो? मैं कहना चाह रहा हूँ कि हमारे तमाम एम्प्लॉयज़ वेल एजुकेटेड एंड वेल एक्सपीरियंस्ड हैं। ज़ियाद ने सबको बहुत सोच समझ कर रखा है, तुम्हें फ़िक्र करने की कोई ज़रूरत ही नहीं। एक टेंडर हाथ से गया है तो सब मेहनत करके दो और ले आएंगे। जमाल वड़ाइच ने जबरी मुस्कुराहट के साथ मामला रफा दफा करना चाहा, वरना अंदर बैठा वैशी जानवर तो 100 बात मलामत कर रहा था कि वक्त रहते से पोले का सर नहीं कुचला, अब वो नाग बना तुम्हें ही फन दिखा रहा है। रियली? आज़ाद के हाथ में मौजूद पेपर वेट की हरकत रुकी। इतना भरोसा? मुस्तफ़ाना अंदाज में आईब्रो उठाकर अपनी नशीस छोड़कर मजबूत कदम किसी माहिर शिकारी की तरह उठाता दोनों बाप बेटे के चेयर के करीब आया। बाकी पीछे खड़े मुलाजिम इसके पूरे इसरार अंदाज पर एक कदम पीछे हुए। खौफ के आसार इनके चेहरे पर साफ नजर आ रहे थे। एम्प्लॉयज़ की सलाहियतों का नमूना देखकर ज़ियाद साहब की समझ बूझ का तो खैर से मैं मुरीद ही हो गया हूँ। बाकी वो इस सजाया अंदाज में लहजे भर को रुका, फिर गीली लकड़ी की तरह सुलग रहे ज़ियाद के कंधे पर बेरहम गिरफ्त करता सिलसिला कलाम वहीं से जोड़ गया। 2 और टेंडर कंपनी को मिलेगा या नहीं, ये तो दूसरी बात हुई, इसका यहाँ कोई जिक्र नहीं। गौरतलब बात तो यहाँ ये है कि जो टेंडर हम हर साल बड़ी बेशर्मी और मुस्तकिल मिजाजी से लूज़ करते आ रहे हैं, इसका जिम्मेदार कौन है? ज़ियाद साहब के चंदा काबिल एम्प्लॉयज़ की नाकिस कारकर्दगी, या एमडी की अदम तवज्जोही, या फिर नाअहली कहूँ? ज़ियाद के कंधे पर बेरहम गिरफ्त बढ़ाते हुए, कुर्सी को हौले हौले इधर उधर घुमाते हुए इसे तमस्कर भरे नज़रों से लाल भभूका चेहरे के साथ बैठे जमाल वड़ाइच को देखा। हम हर साल इस टेंडर को हासिल करने की अपनी तरफ से भरपूर कोशिश करते हैं, लेकिन ज़ियाद ज़ब्त से जबड़े भींच कर मज़ीद कुछ बोलता कि आज़ाद ने झटके से इसका रुख अपनी तरफ मोड़ा और दोनों हाथों पर पंजा जमाते हुए ज़रा सा झुककर शोले लपकाती शफाफ आंखें इसकी आंखों में गाड़ी। ये आज़ाद वड़ाइच की कंपनी है, ना अहल लोगों का तजर्बा गा नहीं, जहाँ किसी पीटीसी कोशिश करके आप अपना आप बरियत जमा करा लेंगे। मैं खोटा सिक्का जेब में रखकर बोझ उठाने का कायल नहीं, याद रखना। इसका सर सराता बहुत कुछ बावर कराता लहजा ज़ियाद वड़ाइच की पेशानी पर नमी नमूदार कर गया था। खैर, टेंडर का खाता फिर कभी के लिए उठा कर रखते हैं। वो इसकी कुर्सी छोड़ता देगर लोगों की तरफ मुतवज्जे हुआ। ज़ियाद ने तेजी से पेशानी साफ की और उखड़ी सांसों को हमवार किया। इसके लहजे और सर्द आंखों में ऐसी वहशत थी कि ज़ियाद वड़ाइच की सारी तेज तरारी हरन हो गई थी।
ابھی تو مجھے وہ تمام فائل چاہیے جس میں کمپنی کے نشیب و فراز کی تفصیل درج ہے، کیونکہ مجھے اپنی کمپنیز کے پائے پائے کا حساب چاہیے۔ کہیں کوئی جھول، کوئی بے وجہ کا ذرا بھی اتار چڑھاؤ مجھے نظر آیا تو… اس نے رک کر دونوں باپ بیٹی کی ہوائیاں اڑی شکل پر ایک نظر ڈالی۔ تو ازہاد وڑائچ کی وراثت کو مال غنیمت سمجھ کر غرق کرنے کی منصوبہ بندی میں ملوث لوگ اپنی خیر منائیں۔ اس کا رخ ملازمین کی طرف تھا، لیکن اصل مخاطب کی ہتھیلیاں اس کی انڈائریکٹ دھمکی سے بھیگ گئی تھیں۔ یہ کیسی بات کر رہے ہو ازہاد؟ زیاد بھلا اپنی کمپنی کے ساتھ ایسا کیوں کچھ ہونے دے گا؟ جمال وڑائچ اس کی دھمکی پر بل کھا کر کھڑا ہوا۔ اپنی… اس نے فوراً قابل اعتراض جملہ دہراتے ہوئے ناگواری سے جمال وڑائچ کو دیکھا۔ تصحیح کر لیں، ان تمام پراپرٹیز کا اکلوتا وارث میں، یعنی… اس نے خشونیت سے اپنے سینے پر انگلی رکھی۔ ازہاد وڑائچ ہے۔ میں کا قائل ہوں، ہم کا نہیں۔ اس نے دو ٹوک کسی قدر تحقیر امیز و لب و لہجے میں دونوں باپ بیٹی کی عزت دو کڑی کر رکھی تھی۔ زیاد بل کھا کر رہ گیا۔ ازہاد تم… جمال وڑائچ نے تذلیل کے احساس سے پھولتی تنفس کے ساتھ کچھ کہنا چاہا جب اس نے قطعیت سے ہاتھ بلند کیا۔ ہمیشہ یاد رکھیے گا، میری حیثیت یہاں زمیندار کی ہے اور آپ دونوں باپ بیٹے کی معمولی کسان کے مترادف، جو زمیندار کے کھیت میں تو فصل تو اپنا سمجھ کر اگا سکتا ہے، لیکن اس زمین کو اپنے کہنے کی اوقات نہیں رکھتا۔ ازہاد کا لہجہ نہایت کھردرا اوقات باور کراتا ہوا تھا۔ میں تمہارا تایا ہوں ازہاد، اور تم… جمال وڑائچ ساری مصلحت بالائے طاق رکھ کر دھاڑا۔ دولت کو سگی بنانا ہو تو رشتہ داروں کو ستیلا بنانا ہوتا ہے، یہی اصول ہے دنیا کا، اور میرا خیر سے نہ کوئی رشتہ ہے نہ رشتہ دار۔ وہ تمسخر سے بولا، ساتھ ملازموں کو جانے کا اشارہ کیا۔ ملازموں کے نکلتے ہی جمال وڑائچ زہریلی مسکراہٹ کے ساتھ اس کے قریب آیا۔ برخوردار، بے شک صاحب اختیار ہو گئے ہو، لیکن ہو ابھی کچے کھلاڑی۔ جو کھیل تم میرے ساتھ کھیلنا چاہ رہے ہو نا، میں اس کا پرانا ماہر فاتح کھلاڑی ہوں۔ بساط الٹنا میرے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے۔ اس کے کندھے سے نادیدہ گرد صاف کرتے ہوئے جمال وڑائچ اپنی اصلی بدنما روپ میں آتا تفاخر سے بولا۔ اکثر ماہرین کو ان کی مہارت کا غرور ہی لے ڈوبتا ہے۔ وہ جمال وڑائچ کی اصل گھنونی شکل اور سنگین دھمکی سے مسرور ہوا۔ تمہاری تو میں… سر، اٹس 5 PM، آپ کو کہیں پہنچنا ہے۔ جمال وڑائچ نے بھپر کر کوئی اور دھمکی دینے آگے ہی بڑھا تھا کہ ڈور ذرا سا کھول کر مارٹن نے مخصوص اشارہ کے ساتھ مطلع کیا۔ اوکے، مجھے ایک اور دھماکہ کرنے کے لیے عجلت میں کہیں پہنچنا ہے، سو آپ جب تک جال بچھائیں، بساط الٹنے کی ذمہ داری آپ کی میری سمجھائیں۔ وہ دایاں آنکھ دبا کر اپنا کوٹ اٹھاتا وہاں سے نکل گیا۔ اس کا کام ہو گیا تھا۔ دونوں باپ بیٹی کی دم پر پیر رکھ کر نکلا تھا وہ۔ بہت خوب ڈیڈ، پہلے خود سپولے کو دودھ پلایا اور اب جب وہ ڈس رہے تو مجھے بھی پیش کر رہے ہیں۔ زیاد نے زہر خندہ انداز میں تالی پیٹ کر باپ کا تمسخر اڑایا۔ چٹاخ! چپ کر حرام خور! جمال وڑائچ نے پوری قوت سے بیٹے کے منہ پر تماچا جڑا تھا۔ اگر میں سپولے کو اپنے مفاد کے لیے دودھ پلا سکتا ہوں تو اپنے مفاد کے لیے پن پھیلا رہے ناک کا پن بھی کچل سکتا ہوں۔ مجھ سے ہوشیاری موت کو آواز لگانے کے مترادف ہے۔ جمال وڑائچ کا لہجہ حقارت امیز جھاگ اڑاتا ہوا تھا۔ آپ کو اس سپولے کا جو کرنا ہے کریں۔ اب جب ہم منظر عام پر آ ہی گئے ہیں تو میں اس کو مزہ چکھاؤں گا۔ بڑا خود کو کوئی توپ سی چیز سمجھ کر مجھے دھمکی دے رہا تھا۔ اب اسے معلوم ہوگا زیاد وڑائچ کتنا کمینہ ہے۔ وہ گال پر ہاتھ رکھے زہر خندہ بول کر خفاشت سے مسکرایا۔ اس سپولے کی عزیز جان خالو کی بہو ہے، خیر سے۔ جمال وڑائچ کا لہجہ معنی خیز تھا۔ نومبر کے اوائل دن تھے۔ ماحول میں محسوس کی جانے والی خنکی در آئی تھی۔ طلوع آفتاب اور غروب آفتاب کے وقت کی نرم دھوپ جسم کو بہت بھلی معلوم ہوتی تھی۔ صاحب کی طبیعت کے پیش نظر ان دنوں تقریباً روزانہ ہی لان میں شام کی چائے کے ساتھ ہلکی پھلکی گپ شپ لگانا سب کا معمول بن گیا تھا۔ زولو لینڈ بھی اپنی تنہائی پسند طبیعت کے خلاف بھائی کی بوجھل طبیعت کو فوقیت دیتے ہوئے لازمی ان سب کے ساتھ کچھ وقت گزارتا تھا۔ اس وقت بھی گھر کے تقریباً سبھی مکین موجود تھے۔ آرزو بچے، اسے کیوں لے کر آئی ہیں؟ آرزو کے ہاتھ میں خاموش دلدارو کو دیکھ راحت صاحب نے حیرت سے دریافت کیا، کیونکہ دلدارو کا مستقل ٹھکانہ بالکنی ہی تھا، وہاں سے وہ کہیں آتی جاتی نہیں تھی۔ باقی سب بھی حیرت سے متوجہ ہوئے، البتہ افنان کے کندھے پر براجمان یارو صاحب کی تو آنکھیں ابل کر باہر نکل آئی تھیں۔
ज़ालिम महबूबा दुश्मन टीम की हिरासत में जो थी। पापा, आज ये मेरी स्टूडेंट है, आरजू ने दिलदारू की पश चलाते हुए ऐलानिया कहा। क्या? जी, क्योंकि गद्दारों को जंगी तालीमात मैंने दी हैं और भाई ने मिलकर दिए थे, और आज ये तोता हमारे खिलाफ मुहावराई करते हुए मुखालफिन की जी हजूरी कर रहा है। इसने घूरती कसूरवार नजरें यारू पर डाली। अच्छा, लेकिन दिलदारू बोलना सिखाना का इस बात से क्या ताल्लुक? अनाया ने चाय राहत साहब की तरफ बढ़ाते हुए दिलचस्पी से पूछा। फ़ायदा है ना भाभी, जिस तरह जहर का तोड़ जहर होता है, इसी तरह यारू का तोड़ दिलदारू है। बस अब मैं दिलदारू को तराश खराश कर अपनी जंगी जवान तैयार करूंगी। आरजू तफाकर से गर्दन अकड़ा कर बोली। बस जी, इस लड़की से बातें करवा लो जितनी मर्जी, जुबान चलाने में कोई सानी नहीं है। चली सो चली। जुलेखा बेगम को बेटी की शेखी कुछ खास पसंद नहीं आई थी। मम्मा, अपनी बेइज्जती पर अफनान को हंसी दबाता देख आरजू रूहानसी हुई। बच्चे, बाद में सिखा लेना, अब यहाँ बैठ जाएं, एंजॉय करें सबके साथ। जुल्लुरैन ने नरमी से अपने करीब बुलाया। वो मुंह बसूरती अफनान को घूरती हुई जुल्लुरैन के करीब आई। अब आएगा मज़ा। और जुल्लुरैन के सामने रखा जूस का गिलास देख ताबिश के शरीर रख फड़की। 2 दिन पहले का बड़ा दिलचस्प मंजर जहन के पर्दे पर लहराया। मम्मा, मुझे चाचू वाला ऑरेंज जूस पास कीजिएगा प्लीज़। ताबिश नज़र जुल्लुरैन और याकूत पर डालकर चाचू वाला पर जोर डालता कुछ इस तरह बोला कि नतीजा बर्जिस्ता वो भी तवक्के के मुताबिक हासिल हुआ। आराम से बच्चों। ताबिश का अंदाज कुछ ऐसा था कि याकूत और जुल्लुरैन को बैक वक्त फंदा लगा था। जुलेखा बेगम ने फौरन याकूत की पश्त चलाई। अरे आराम से यार, कौन सा मैंने सुबह सुबह जूस मांग लिया है? ताबिश उठकर जुल्लुरैन की पश्त से हिलाता दीदे नचाकर बोला। जुल्लुरैन ने किसी कदर बेयकीनी से पानी से लबालब भरी नजरें उठाकर पहले ताबिश को फिर याकूत को देखा, जो खुद भी हरासा सी से देख रही थी। जबकि अनाया दोनों की हालत देख तासुब से सर हिला गई। खिड़की बंद करते हुए इस हसीन मंजर से शायद नहीं, यकीनन ताबिश भी महसूस हुआ था। वैसे पापा, आपको मालूम है, सुबह ही सुबह ऑरेंज जूस, वो भी चाचू के हाथों का बना, नोश फरमाने की सादत हासिल हो जाए ना, बीमार भी दौड़ने लगता है। क्यों याकूत, कभी ट्राई किया है? जुल्लुरैन को पानी का गिलास थमा कर अखियों से जुल्लुरैन के देखते हुए सवाल याकूत से हुआ था। नहीं तो। याकूत ने जोरों शोर से नफी में सर हिलाया। शर्म खजालत से वो अपनी जगह चोर जैसी हो गई थी। अलबत्ता जुल्लुरैन का बस नहीं चल रहा था कि कुछ कर दे अपने फसादी भतीजे का। खैर कोई नहीं, हमें भी नहीं मिला, मैंने बस एक बात की है। वो कंधे चकाता वापस अपनी जगह बैठा, जहां अनाया से खा जाने वाली नजरों से घूर रही थी। बरखोरदार, आप बात ही कर सकते हैं, क्योंकि सुबह जागने का एहसान तो आप हम पर कर नहीं सकते। इसके जोमानी अंदाज को ना समझते हुए राहत साहब ने बिला लिहाज इज्जत की। खफा ना हो पापा, मैं सुबह जागता हूँ तो लोगों के गले में सांस अटक जाती है। इसका जोमानी अंदाज तो जुल्लुरैन के लिए था, लेकिन धड़क अनाया का दिल गया था। उस सुबह असल तो इसकी सांस अटकी थी। वो गैर महसूस अंदाज में खिसक कर थोड़ा सा परे हुई। मेन गेट खुला और 4 बारूदी ऊंचे गार्ड्स हाथ में मुस्ततील नुमा बॉक्स लेकर अंदर दाखिल हुए। कबल इसके कि इनमें से कोई कुछ कहता, ग्रे 3 पीस सूट में अंदर दाखिल हुए वजूद को देख बेयकीने के आलम में सब बेसाख्ता अपनी जगह उठ खड़े हुए थे। जबकि वो चारों गार्ड्स के हमरा लबों पर तमस्कर भरी मुस्कुराहट से जाए शहाना चाल चलता बजरी की रविश को रोनता हुआ कदम ब कदम इनके करीब आ रहा था। और चंद सेकंड में गुजरे माह साल की धूल में गुम हो चुका वजूद पूरे कदो जिसामत के साथ इन सबके दरमियान खड़ा था। मार्टिन के हाथ में भी मिठाई का डब्बा था, अलबत्ता खुद आज़ाद के हाथ में लॉलीपॉप का पैकेट था। सुना है मर चुके पर सब्र आ जाता है, लेकिन खो जाने का मलाल नहीं जाता है। लेकिन आप लोगों को देखकर लग रहा है ये सब बस कहने की बातें हैं, क्योंकि यहाँ ना मलाल है ना इंतज़ार, बस नफ़रत है, हिकारत है। खैर, इससे मुझे फ़र्क नहीं पड़ता। वही आप लोग यहाँ रखें और जाएं, मैं अपने नए पड़ोसियों से मरासम बढ़ा कर आता हूँ। सबके बेयकीन नज़रों पर एक इस्तज़ाया नज़र डालकर गार्ड को हुक्म दिया, जिसकी फ़ौरन तामील हुई थी। आज जुलेखा बेगम के लबों ने बेआवाज़ हरकत की, जबकि इसके सामने देखते ही आंखों से झरना रवाना हो गया था। वो सब पर एक नज़र डालता बेआवाज़ रो रही याकूत की तरफ बढ़ा। गुड़िया, भैया अपना प्रॉमिस ब्रेक नहीं करते, मोहब्बत से कहते हुए कबल इसके वो रोती हुई याकूत को हसार में लेता बड़े जारहाना अंदाज में इसे पीछे की जानिब धक्का दिया गया।
खबरदार जो तूने अपनी गंदे हाथों से मेरी बीवी को छुआ तो। जहरीले सांप की फनकार के साथ चट्टानी वजूद पूरी तरह याकूत पर साया फगन हो गया था। जुल्लुरैन के अल्फाज वहां मौजूद कुछ वजूद के लिए हैरत अंगेज इंकशाफ था, तो वहीं कुछ चंद लोगों के लिए नाकाबिले यकीन एतराफ़ था। इतने सालों से जिस रिश्ते को इससे ना खुद कबूल किया था, ना किसी को इतना हक दिया था कि वो इस अटूट बंधन की असल हैसियत कबूल करे, आज इसने खुद सबके सामने इस रिश्ते का एतराफ़ करके जैसे सबके तमाम मुंजबिर असाब को झंझोड़ कर जगा दिया था। ये मेरी सगी बहन है जुल्लुरैन राहत, अजहार ने चबाकर जिताया। सुनहरी आंखों में गुस्सा और इश्तियाल के साथ अजियतनाक माजी की झलकियां भी थीं। सगी बहन, अच्छा मजाक कर लेते हैं वराइद साहब। खुदा ना खास्ता आप इसी सगी बहन की तो बात नहीं कर रहे जिस पर आप बरसों पहले फातिहा पढ़ चुके हैं। जुल्लुरैन जुल्लुरैन का जहर में डूबा तेजधार खंजर असाद के दिल में बेदर्दी से यूं पेवस्त हुआ कि वो जब्त के बावजूद दर्द की शिद्दत से बिलबिला उठा। आवाज नीचे वड़ाइद साहब, मैं आपके महल में नहीं, आप मेरी मलकियत में खड़े हैं। वो इसकी बिलबिलाहट का असर लिए बगैर तमस्कर भरी मुस्कुराहट के साथ एक कदम पीछे होता अहानत से बोला, और ये मेरी मनकूहा है, इस पर मुझसे ज़्यादा हक खुद इसका भी नहीं है। फिर आप जनाब तो किसी हिसाब में ही नहीं आते। आएंगे भी कैसे? आपका शुमार तो उन मतलब परस्तों में होता है ना, जो खुद के लिए किसी को भी फरामोश कर सकता है। किसी को भी। वो हनूस याकूत के वजूद को छुपाए खड़ा कनपट्टी की फड़फड़ाती रगों के हमरा हकारत से ताक ताक का निशाना ले रहा था, और आजाद सख्ती से मुठ्ठियां और जबड़े भींजे इसके तीरों से लहूलुहान हो रहा था। दोनों को एक दूसरे के मुकाबिल डटा खड़ा देख उलझन भरी नजरों से चुपचाप ताबिश के बराबर खड़ी अनाया ने बारी बारी सब पर नजर दौड़ाई। जहां आरजू यारू अफनान के चेहरे पर उलझन थी, वहीं ताबिश राहत साहब के चेहरे पर गहरी खामोशी थी, जबकि जुल्लुरैन बिखरा हुआ था। वहीं जुलेखा बेगम की हिचकियां बंधी हुई थीं। वो खामोशी से जुलेखा बेगम के करीब खड़ी हो गई, लेकिन नजरें इन्हीं पर थीं जिनके जख्मी लहजे में बरसों पुराने गहरे राजों की आहट थी। मेरा एहतसाब करने वाले तुम कौन होते हो मुसव्विर? अजहार ने सुलगते लहजे में पूछा। तुम जैसे का कोई होना सबसे बड़ी बदकिस्मती है। अल्हम्दुलिल्लाह बरसों से मैं इस आदत से महरूम हूँ। वो भी कहाँ से चुपते लहजे में जिताता हुआ बोला। दोनों एक दूसरे के मुकाबले यूं तनकर खड़े थे कि गोया एक दूसरे की हंसी मिटा देंगे। जिसका तुम जैसा कोई हो, इसका शुमार भी कम से कम खुश नसीबों में नहीं होता। शुक्र अल्लाह का मैं भी इस नेमत से महरूम हूँ। आजाद ने भी तुर्की व तुर्की गहरा तंज किया। दोनों का लहजा जितना काटदार था, दोनों की आंखें इतनी दुख कर की किरचियों की चुभन से लाल अंगारा थीं। बिल्कुल, तुम्हारी खुशनसीबी तो वो हैं। जुल्लुरैन ने इस्तेज़ाइया अंदाज में पीछे गार्ड्स की तरफ इशारा किया। आजाद ने जोर से मुठ्ठियां भींची। वैसे आपसे इस कदर नाकिस हावजे की उम्मीद नहीं थी वड़ाइद साहब। एक कदम आगे लेकर इसके लाल भूखा चेहरे को बेतासुर नजरों की गिरफ्त में लेता बोला। आजाद ने नागवार नजरें उठाई। मतलब इतना तक आपका हाफजा महफूज ना कर सका कि ये वो वजूद है जिसके लिए जुल्लुरैन राहत ने अपना बहुत कुछ कीमती खोया है, और तुमने इसे खोकर ये सब पाया है। खैर, ज़्यादा हैरत अंगेज भी नहीं, आखिर सब भुलाकर ही तुमने ये पहचान बनाई है। इसने हकारत भरी नज़र नीचे से ऊपर तक इसके हुलिये पर डाली। मैं यहाँ कम से कम तुम्हारी तवक्कुआत की लिस्ट और फहरिस्त लेके नहीं आया, और ना ही मुझे तुमसे अपने बारे में ख्यालात मालूम करने में कोई दिलचस्पी है। मैं अपनी बहन से मिलने आया हूँ। जवाबन वो भी तंजिया काटदार अंदाज में जिता गया, जिस पर जुल्लुरैन के लबों पर इस्तेज़ाइया मुस्कुराहट दर आई। मैं तो तुम्हारे आगे खड़े होना भी अपनी तौहीन समझता हूँ। ख्यालात और तवक्कुआत खैर बहुत दूर की बात है। यहाँ मौजूद हस्तियों से तुम्हारा क्या रिश्ता, ये तुम्हारा इन सबका ज़ाती मसला है, लेकिन इस लड़की से तुम्हारा कोई ताल्लुक नहीं, ये मैं क्लियर कर रहा हूँ। बाकी तुम जितना जलालत का मुजाहरा करना चाहो शौक से करो, क्योंकि इससे ज़्यादा की मुझे तुमसे उम्मीद भी नहीं है। वो इसकी ज़ब्त से सुर्ख सुनहरी आंखों में अपनी सर चुपती आंखें गाड़ कर बहुत कुछ बावर कराता पर बेयकीन खड़ी याकूत का बाजू थामकर वहां से निकलता चला गया, और इसकी नजरों की काट से पत्थर बना आजाद वहां खड़ा का खड़ा रह गया था। जो जितना करीब होता है वही सबसे ज्यादा कुर्ब में मुब्तला होता है। ताबिश ने लब भींच कर एक खामोश मगर बेबस नजर याकूत को साथ घसीट रहे जुल्लुरैन की पश्त पर बेहिसो हरकत खड़े आजाद के मुजस्मे पर डाली। इसने जब से होश संभाला था इन दोनों को एक दूसरे पर जान लुटाते देखा था। दोनों दो जिस्म एक कल्ब थे। आज और जोनी की मोहब्बत मिसाली थी। घर में इजाफी कमरा होने के बावजूद दोनों एक बेडरूम यूज करते थे। यहाँ तक 6-7 साल ताबिश का तक का अलहदा बेडरूम था। ताबिश तो जलता था इनकी मोहब्बत लगाओ से, लेकिन आज दोनों झुलस रहे थे एक दूसरे की लफ्जों की आग से।
हेलो मिस्टर वड़ाइच, प्लीज हैव अ सीट। माहौल में बढ़ते तनाव को देखकर अनाया ने गला खनकार कर पहल की। अफनान, आरजू बेटा, यारू और दिलदारू को लेकर अंदर जाओ। बड़ों के मुतवज्जे होने से पहले इसने बच्चों को मंदिर से हटाना चाहा, जिस पर दोनों ने बर वक्त अमल किया। प्लीज मिस्टर वड़ाइच, एक्चुअल मैटर क्या है मैं नहीं जानती, बट बैठकर बात करें तो मुनासिब रहेगा। आंटी अंकल आप लोग भी बैठ जाएं। अनाया ने वापस मुखातब किया। थैंक्स बट आई हैव टू गो। आज़ाद तेजी से अपने चेहरे पर हाथ फेरकर खुद को कंपोज करते हुए बोलकर मुड़ा, जब चौड़ी कलाई किसी मेहरबान गिरफ्त में आई थी। आनी? अनाबी लबों ने बेआवाज सी जंबिश की, दिल तड़प उठा, लेकिन वो खुद अजियती की इंतहा पर खड़ा मुड़ा नहीं, जबकि सुनहरी सुर्खी माइल आंखों में आन की आन में नमकीन पानी का सैलाब उमड़ आया था। बरसों से जज्बात की पहुंच से दूर कैदी दिल अलग इस पुकार पर सख्त हिफाजती दीवारों से सर मार मार कर लहूलुहान हो रहा था, लेकिन वो कठोर बना रहा। कितना तड़पा था वो शफीक लम्स के लिए, मेहरबान साए के लिए, मोहब्बत भरी पुकार के लिए, ममता की मेहरबान आगोश के लिए। अब जब वो मुयस्सर था तो खुद पर जबर कर रहा था। इट्स प्लेयर टू मीट यू मिसिस राहत एंड फैमिली, फिर मिलेंगे। वो बिना मुड़े बेदर्दी से अपने हाथों को अपना कत्ल के मुतरादिफ हाथ छुड़ाकर लंबे लंबे डग मारता, बिलखते दिल और आंधियों की जद में थरथरा रहे दिमाग के हमरा वहां से निकल गया। आज जुलेखा बेगम इसे बिना मुड़े जाता देख चीख कर लड़खड़ाई थी। ताबिश और अनाया ने बर वक्त चौंक कर इन्हें संभाला था। आज मर गया आनी, आप सबका आज बरसों पहले मर गया। ये तो आज़ाद वड़ाइच है, जिसका वजूद एक पत्थर का मुजस्मा है। इससे सर टकराएंगी तो लहू लहान हो जाएंगी। गेट पर जाकर एक पल के लिए वो मुड़ा था। सात कुर्ब के दो आंसू बेआवाज हल्की बड़ी हुई शेव में जज्ब हुए थे। मैं उदास रास्ता हूँ शाम का, मुझे आहटों की तलाश है। ये सितारे सब हैं बुझे बुझे, मुझे जुगनुओं की तलाश है। वो जो एक दरिया था आग का, सभी रास्तों से गुजर गया। हमें कब से रेत के शहर में बारिशों की तलाश है। चाचू, मैं कुछ पूछ रहा हूँ, आप पहले से जानते थे ना कि वो इस शहर में हैं? ताबिश ने फिर एक बार अपना सवाल दोहराया, लेकिन जवाब निदारित था। वो हनूस कैनवस पर एक के बाद दूसरा हाथ जो आया रंग फेंक रहा था। इसके कपड़ों से लेकर इर्द गिर्द रंग ही रंग बिखर गए थे। ये रंग नफासत से कैनवस पर सजे जितने भले मालूम होते थे, इस तरह बिखरे उतने ही बदनुमा नजर आ रहे थे, लेकिन इसे परवाह ही नहीं थी। चाचू, मुझे जवाब चाहिए, क्या आप जानते थे? ताबिश ने अब के बार इसका बाजू खींचकर अपनी तरफ रुख किया। भींचे जबड़े, सुलगती कनपट्टी, बिखरे बाल, लाल अंगार चेहरा, खून झलकाती आंखें। ताबिश का दिल सुकड़कर फैलना भूल गया था। इतना अहम नहीं है वो कि इसके ताकुब में रहूं। इसने फनकारते हुए झटके से अपना बाजू आजाद कराया। वो कितना अहम है इसका अंदाजा तो आपकी हालत से लगाया जा सकता है। ताबिश घूमकर इसके सामने आता जिताता हुआ बोला। बकवास बंद करो ताबिश, और यहाँ से जाओ। वो धाड़ा था, क्योंकि ताबिश के लफ्जों पर बिलक रहा दिल चीख पड़ा था। क्यों बकवास क्यों? ताबिश ने खींचकर वापस इसका रुख अपनी जानिब किया। अगर वो अहम नहीं था, आपके लफ्जों की काट से इसका लहू लहान होना इंसाफ था, तो फिर आप सरशार क्यों नहीं हैं? अपनी जीत का जश्न क्यों नहीं मना रहे? जीत के जश्न पर तो आपका हक है आखिर। इसकी बहन की अव्वलीन चाहत को इसकी नज़रों के सामने से खींच लिया आपने, फिर ये रकम क्यों दिया आपने अपने आप को? शाबाश देते ना अपने कारनामे के लिए। वो कौन सा आपका आज था? वो तो एक गद्दार था, धोखेबाज था, फरेबी था, दोस्त के भेस में मतलब परस्त था। फिर क्यों तकलीफ क्यों हो रही है? आंखें क्यों आपकी कामयाबी पर बेचैन हैं बजाय मसरूर होने के? आप बस! ताबिश के सवालों पर चीखते हुए इसने पूरी कुव्वत से साइड कैनवस फ्रेम पर हाथ मारा था, और स्टैंड की नोकदार लकड़ी भारी जर पर गुदाह हथेली में बेदर्दी से खुप गई थी। चाचू! ताबिश ने तड़प के सेकंड में खून से रंगी हथेली को थामा। छोड़ो मेरा हाथ! जुल्लू ने जोर से हाथ को झटका दिया। और गौर से सुनो, मुझे कोई पछतावा नहीं। ताबिश को आगे बढ़ता देख को एक कदम पीछे ले गया। वो आज जोनी का यार नहीं था, मेरे आज का दिल सोने का था, जिसे जितना जल्दी गुस्सा आता था इतनी शिद्दत से प्यार लुटाता था। वो कुर्ब से मुस्कुराया, जबकि ये मुस्कुराहट मादूम हुई। ये कातिल है, तुम्हारी आनी का कातिल, मेरे आस, मेरे जिगरी यार का कातिल, हमारी खुशियों का कातिल, हमारे खुशहाल घराने की शादमानियों का कातिल, मेरे बचपन का कातिल, मेरी अजियतों की वजह। माफ़ नहीं करूँगा मैं उसे किसी कीमत पर, कभी नहीं, किसी सूरत नहीं, हरगिज़ नहीं।
وہ لب بھینتا دھیرے دھیرے کرب سے سرگوشی میں خود کلامی کرنے لگا. ہتھیلی سے خون پانی کی طرح گر کر فرش رنگ رہا تھا. تابش نے دھکی نظروں سے اس کی بکھری حالت پھر فرش پر جمع خون کو دیکھا. چاچو کام ڈاؤن. تابش نے ہولی سے اس کا بازو تھام کر سائڈ لوہے کی کرسی پر بٹھایا. نرمی سے اپنی جیب سے رومال نکال کر لپیٹنے کے بعد اٹھ کر اندر آ گیا اور کچھ دیر میں فرسٹ ایڈ کے ساتھ واپس آیا. وہ زلیخا بیگم کو سمجھا کر عنایہ کے حوالے کرتا خود یہاں ذوالنورین کے پاس آیا تھا، جس کی حالت بھی قابل رحم تھی. جب برسوں بعد بھولے مسافر لوٹ آتے ہیں تو پیچھے رہ جانے والوں کی زندگی میں بھونچال کا آنا تو متوقع ہوتا ہے. خود کو تکلیف نہ دیں. اگر ان کا وجود، ان کا ہونا یا نہ ہونا آپ کے لیے اہمیت نہیں رکھتا، لیکن یہ لازمی یاد رکھیں کہ آج آپ نے اپنی زبانی کسی کا وجود، کسی کی اپنی زندگی میں حیثیت کو قبول کیا ہے جسے آپ چاہ کر بھی پہلے کی طرح جھٹلا نہیں سکتے. مما کی طبیعت کو میں نے اسی بات کا حوالہ دے کر ٹھیک کیا ہے. اب واپسی کا کوئی راستہ نہیں آپ کے لیے. سفید پٹی کو ذوالنورین کی چوڑی ہتھیلی پر لپیٹتے ہوئے اس نے بہت کچھ پاور کرایا. جواباً ذوالنورین خاموش ہی رہا. فون آ رہا ہے، اٹینڈ کریں. تابش نے سائڈ ٹیبل پر رکھا رنگ کر رہا فون اس کی طرف بڑھایا، جسے اس نے اسپاٹ چہرے کے ساتھ کان سے لگایا اور خاموشی سے دوسری طرف بات سننے لگا. سب ٹھیک ہے چاچو؟ ابھی کے لیے نکلنا ہوگا کہیں. ایسا کرو، جا کر ڈنر ریڈی کراؤ، مجھے کچھ بات کرنی ہے بھابھی بھائی سے. وہ فون سائڈ پر رکھ کر عجلت میں روم کی طرف بڑھنے لگا. کیا مطلب چاچو؟ تابش نے شدت سے اس کی عجلت بھرے انداز کو نوٹ کیا. مطلب جب آؤں گا تو سب کے سامنے ہی سمجھ آ جائے گا. وہ پر اسراریت سے کہتا تیزی سے وارڈروب سے نکال کر جلدی جلدی مختصر سامان اپنے چھوٹے سے سفری بیگ میں بھرنے لگا. تم گھر جا کر سب کو ڈنر پر جمع کرو، میں فریش ہو کر آ کر بات کرتا ہوں. اس نے مڑ کر حیران پریشان تابش پہ ایک نظر اپنی بات پر زور دیتا واش روم میں بند ہوا. کیا تھا یہ اور کیا ہونے والا ہے؟ تابش نے الجھ کر ذوالنورین کی باتوں سے کوئی سرا تلاش کرنا چاہا، لیکن نتیجہ صفر نکلا تھا. افنان ارد گرد کتابوں کا ڈھیر لگائے گود میں لیپ ٹاپ رکھے بری طرح اپنے اسائنمنٹ کے متعلق معلومات اکٹھا کرنے میں بیزی تھا کہ فون رنگ ہوا. اس نے بے دھیانی میں بنا انگلیوں کی حرکت روکے دوسرے ہاتھ سے کال یس کر کے فون کان سے لگایا. گڈ مارننگ افی. سماعت سے ٹکرائی سریلی کھنکتی آواز پر افنان کی تیوری پر بل پڑے اور سیکنڈ سے بھی کم وقفے میں اس نے کال کاٹ کر لیپ ٹاپ کو سائڈ پر پھینکنے کے انداز میں ڈال کر دندناتا ہوا روم سے بنا سلپر ہی باہر نکلا. اتنے دنوں سے وہ مسلسل کالز، میسیجز اور دیگر سوشل میڈیا سائٹس پر اس بلا کو اگنور کر رہا تھا، لیکن محترمہ نے ڈٹائی میں شاید کوئی خاص قسم کا ڈپلومہ کر رکھا تھا. آرزو، اب اس اریٹیٹنگ گیم کا دی اینڈ کرو یار. میرا خون اور میرے فون کی چارجنگ چوس لی ہے اس لڑکی نے. اب تو میرا فون، مجھے فون کم، خطرے کا الارم زیادہ لگ رہا ہے. حد ہے مطلب. وہ آرزو کے ہاتھ سے فون جھپٹ کر اپنا فون پکڑاتا جھلے بھنے انداز میں بولا. یار بندی پسند کرتی ہے تمہیں، حال احوال ایک دو سوال ہی تو پوچھتی ہے، اتنا کیوں خفا ہو رہے ہو؟ وہ اس کے لال بھوکا چہرے کو دیکھ مسکراہٹ دباتی نیلوفر کی وکیل بنی اور صحیح افنان کا ضبط آزمانے لگی. اتنی بکواس کافی ہے آج کے لیے. اب شرافت سے اس لڑکی سے میری جان خلاصی کراؤ اور آئندہ اس قسم کی بےہودہ حرکت سے گریز کرنا. تم جانتی ہو مجھے لڑکیوں سے بات کرنا نہیں پسند. چبا کر حکم دینے کے ساتھ اپنی نیچر بھی آشکار کرتا ہے وہ آرزو کو بیک وقت اچھا برا دونوں لگا تھا. حکم تو اپنی ماں کا نہیں بجا لاتی تھی وہ، پھر یہ بھابھی کا بھائی کس کھیت کی مولی تھا. اس نے تنفر سے ناک چڑھائی، پھر سنبھل کر بولی. یار اپنی گرڈ الرجی کا علاج کراؤ، کسی کے دل کا معاملہ ہے، تم اتنے کٹور نہیں ہو سکتے. آرزو نے لب بھینچ کر کہہ کا گلا گھونٹتے ہوئے سنجیدگی سے اس کی جھنجھلاہٹ کا مزہ لیا. نیلوفر کی چپکو عادت کا اسے معلوم تھا، لیکن اسے اس حد تک چپکو ہوگی اس کا اندازہ اب ہو رہا تھا اور بیچارے بھابھی کے بھائی پر ترس بھی آ رہا تھا. علاج تو میں تمہارے دماغ کا کراؤں گا فتنہ لڑکی، وہ بھی آنٹی سے، اگر جو تم نے اب اس عذاب سے مجھے نہ نکالا تو. وہ مٹیاں بھیجتے دھمکیوں پر اتر آیا تھا. دیکھ کیا رہی ہو، جو کہا ہے نا وہ کرو. اسے آنکھیں سکیڑ کر خود کو گھورتا دیکھ افنان جذب ہوا. دیکھ نہیں رہی ہوں، سوچ رہی ہوں ایک کہانی. وہ آنکھوں میں شرارت سموئے بظاہر پر سوچ انداز میں بولی. آخر اس اماں والی دھمکی کا جواب بھی تو دینا تھا. کہانی؟ ہاں کہانی. سر ہلا کر زبان کے ساتھ تائید کرتی وہ اپنی جگہ کھڑی ہو کر افنان کے مقابل آئی. یہ کہانی ہے چند دن پرانی، سنیے دھیان سے خالہ موسیٰ دادی نانی. ہائٹ چھوٹی ہونے کی وجہ سے صوفے پر چڑھ کر کھڑی ہوئی اور ایک ہاتھ کمر پر جما کر دوسری ہوا میں لہراتی شاعرانہ انداز میں آغاز لیا. کریے محبت ان کرداروں کا استقبال. ایک تھی نیلوفر اور ایک تھا بھابھی کا بھائی. دونوں کی محبت تھی لازوال.
नीलोफर करती थी हर दूसरे मिनट अपने हाई स्कूल क्रश को मिस कॉल। बेचारा होता था इसके हर कॉल पर निढाल, क्योंकि मोहतरमा हर बार पूछती थी एक नया अनोखा सवाल, वो भी हो के निहाल। कभी फॉर्मूला तो कभी थ्योरी, और कभी पूछने बस हाल अहवाल। वाह भाई, मौजें ही मौजें। बंदी आगे से लाइन दे रही है और तुम बोर कर रहे हो। भाई थोड़ा भाव शाव दो। और भाव तो मैं तुम्हें दूंगा जीजू की बहन, टाइगर के आगे डालकर। शराफत से काम करो बजाय बकवास करने के। वो इसकी भूंडी कहानी पर जी चौथा कलाई से खींचकर अपने बराबर खड़ा कर गया। अरे रे, आरजू गिरते गिरते बची। बेटा जी, पहले अपनी जान तो इस नीलोफर नहीं चुड़ैल के चुंगल से आजाद करा लो, जो तुम्हारे आगे पीछे दाएं बाएं फेसबुक व्हाट्सएप इंस्टा कॉल लॉग हर जगह सेब की तरह चिमटी हुई है। आरजू इसकी झंझलाहट से महसूस होती हुई बोली। कबल इसके अफनान इस फितने का कुछ करता फोन दोबारा रिंग हुआ। आरजू ने शरारतन कॉल रिसीव करके स्पीकर डाल दिया। स्पीकर से वही सुरीली रस भरी आवाज गूंजी। अफी, आई से गुड मॉर्निंग। मुकाबले के दिल बराई टाइयो मुस्तकिल मिजाजी को 21,000 तोपों की सलामी। अफनान ने शररबार निगाहों से आरजू को देखा, जिसका चेहरा कहकर जब्त करने की कोशिश में सुर्ख हो गया था। इट्स वेरी वेरी बैड मॉर्निंग मिस नीलोफर, एंड इट्स अफनान इब्राहिम, नॉट अफी। अफनान मुकाबिल के तर्ज तकल्लुम पर कान की लो तक सुर्ख होता सारी अखलाकियात बलाए ताक रखकर रूखे लहजे में बोला। ये लड़की जोंक की तरह चिमट गई थी इसे। अरे, आप तो खफा हो गए। मैं खफा नहीं, मैं जिच हो गया हूँ मिस। प्लीज़, इट्स अ रिक्वेस्ट, बंद करें ये सिलसिला। फ़ोन झपट कर कहने के साथ ही इसने पावर ऑफ करके फ़ोन सोफे पर उछाला और सिर्फ चेहरा भींचते सांप के साथ हंस हंस कर लौट पौट हो रहे इस फितने को सालिम निगलने की कोशिश करने लगा। आरजू, बंद करो ये हा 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 हा, वरना मैं आंटी से बहुत बुरी शिकायत करूँगा। वो इसे रुकता ना देख जिच हुआ था। वैसे यार, बंदी है बड़ी मुस्तकिल मिजाज, सच्ची वाला क्रश है इसका तुम पर। हो भी क्यों ना, कम उम्र लड़कियों को रूड अकड़ू फजूल का एटीट्यूड शो करने वाले अपने मुंह मियाँ मिट्ठू हीरो टाइप बंदे बहुत अपील करते हैं। इसलिए इसमें नीलोफर की नहीं तुम्हारी गलती है। हा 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 हा। वो जो मुस्कुराहट जब्त करके बोल रही थी आखिर तक वापस कहकर उबल पड़ा। अच्छा, यकायक अफनान सोफे के करीब आया। तुम्हें किस टाइप के लड़के पसंद हैं? सोफे की हत्ती पर एक हाथ जमा कर वो जरा सा आरजू की दाने क्या झुका, झलावे की तरह आरजू की मुस्कुराहट गायब हुई। इसने हंस हंस कर पानियों से भरे दीदे में ना समझी लिए मुकाबले की संजीदा आंखों में देखा। मैं कोई बेवकूफ़ लड़की नहीं हूँ, मुझे लड़के वड़के नहीं पसंद, वो हलक तर करके बोली। अफनान के तासुरात और आंखों ने आरजू को ठीक ठाक बौखला दिया था। वेरी गुड, अब मुझसे इस टाइप का कोई पंगा ना लेना जीजू की बहन, वरना भाभी का भाई जवाबी कार्रवाई उसी अंदाज में करेगा। वो उसकी हवाएं उड़ी शक्ल पर एक संजीदा नजर डालकर वहां से निकल गया। नीलोफर की बच्ची, ये क्या बना दिया तुमने मेरे भाभी के भाई को? आरजू की धड़कन अब तक एतदाल पर नहीं आई थी, लेकिन जुल्लू रैन को तेजी से राहत साहब के रूम से निकलता देख आरजू फुर्ती से इस जानिब बढ़ी। राहत साहब के कमरे की फिजा में महसूस की जाने वाली गंभीर मानी खेज खामोशी की मुद्दत तवील से तवील तर होती जा रही थी, लेकिन कोई लब कुशाई की जहमत नहीं उठा रहा था। जुलेखा बेगम की नजरें राहत साहब पर थी और इनकी नजरें जुल्लू रैन पर। हम तुम्हारी बात इसी शर्त पर मानेंगे कि तुम दोबारा से अपने ऊपर वाले कमरे में शिफ्ट हो जाओगे। तवील होती खामोशी की मुद्दत को राहत साहब की संजीदा आवाज ने तोड़ा था। ये मुमकिन नहीं, मैं शिफ्ट नहीं करूंगा, वो कतियत से बोला। क्यों क्यों नहीं हो सकते? राहत साहब ऊपर कर खड़े हुए। राहत साहब, आराम से। इनके जाहिराना तेवर देख जुलेखा बेगम ने इनके बाजू पर हाथ रखा। समझने की कोशिश करो ज़ुल्नुरैन, याकूत बहुत डरी हुई है। आज़ाद का यूं सालों बाद मंजर आम पर आना, तुम्हारा जाहिराना रद्द अमल, इन सब चीज़ों ने मिलकर इस मासूम को बुरी तरह हरासा कर दिया है। इसलिए तुम दोनों की ज़ाती अनाज का हिस्सा मैं इस बेज़रर वजूद को नहीं बनने दूंगा। ये मेरा आखिरी फैसला है। वो तहम्मुल से दो टोक अंदाज में बोले। ज़ुल्नुरैन की आंखों में उस दिन का मंजिल लहराया जब इसने लाकर इसे बेडरूम में बेड पर डाला था। वो खौफजदा नजरों से ज़ुल्नुरैन की जानिब देखते हुए ब्लैंकेट में छुपने लगी थी। रुखसती चाहिए तो तरीके से लो, वरना आप लोग क्या चाहते हैं, फारिग कर दूं उस लड़की को? वो उनकी बात काट कर बेवरवती से बोला। ज़ुल्नुरैन। जुलेखा बेगम ने दहलकर सीने पर हाथ रखा। राहत साहब भी एक पल के लिए सुन से रह गए थे। इन्हें इतनी बड़ी बात की ज़ुल्नुरैन से तवक्को नहीं थी। आज अफसोस हो रहा है मुझे ज़ुल्नुरैन, आखिर उस मासूम को किस गलती की सजा देना चाहते हो? वो भी तो बेकसूर है। राहत साहब तासुब से बोले। अफसोस तो मुझे आप लोगों की बेएतबारी पर हो रहा है भाई। आप लोगों को क्या लगता है इस लड़की को अपने साथ ले जाकर जुल्म और तशद्दुद का निशाना बनाऊंगा? इतना कम दर्द समझा हुआ है मुझे।
जुल्लू रैन ने दुख से दोनों को देखा। इसे हकीकतन इन लोगों की बेतबारी ने दुख पहुंचाया था। नहीं जुल्लू रैन, तुम गलत सोच रहे हो, हमारा ऐसा कोई मकसद नहीं है। जुलेखा बेगम ने फौरन गुलूगीर अंदाज में तरदीद की। तो फिर क्या फ़र्क पड़ता है भाभी, वो मेरे साथ एनेक्सी में रहे या घर में? फ़र्क पड़ता है, तुम्हारे गुज़श्ता रवैयों को मद्देनज़र रख कर देखा जाए तो। राहत साहब ने बजाय तरदीद के फ़ौरन गिरफ्त की। जुल्लू रैन की रगें तनी, जबकि जुलेखा बेगम मुल्तजी नज़रों से राहत साहब को देखने लगी। आप पहले कह रहे थे कि मैं इस लड़की को बसा नहीं रहा हूँ, और अब जब मैंने आपकी मंशा के मुताबिक बात की है तो आपकी शराइत की फहरिस्त निकल आई है। कम पुरतैश तो मेरी एनेक्सी भी नहीं है, लेकिन घर का मुतबादिल नहीं। कहीं ये तो असल वजह नहीं इन शर्तों की? वो राहत साहब के जिताने पर तख्ते अजाब को कंट्रोल करता हुआ बोला। तुम इसे इसी तरह बसाते तो हमसे ज़्यादा खुश कोई नहीं होता, और हम तुम्हारे हमरा से उस छोटी सी झोंपड़ी में भी बाखुश रुखसत कर देते। लेकिन अब जब तुम्हारे इस इक़दाम के पीछे ही असल वजह से अच्छी तरह वाकिफ़ हैं तो ये सब बेमायनी है। राहत साहब भी आज भरपूर जरा के मूड में थे। बड़े स्वभाव से इन्होंने पुरतैश वाला ताना इसे लौटाया था। अपने भाई की फितरत से वो खूब वाकिफ़ थे। पहले ही इसके ढीले नट टाइट ना करते तो बाद में मसाइल खड़े होते। आप लोगों को जो समझना है समझें। अगर रात तक वो लड़की नेक्सी में नहीं आई तो आप लोग मुझसे कोई शिकवा मत कीजिएगा। वो लब भींज कर अपनी कहता वहाँ से निकलता चला गया। ये तो तय था कि वो आज़ाद वड़ाई का यहाँ शिफ्ट होने का मकसद किसी सूरत पूरे होने नहीं देने वाला था। ख्वाह इसके लिए से अपनी तन्हाई पसंद तबीयत के खिलाफ जाकर एक जीती जाती वजूद को अपनी ज़िंदगी में बहुत अहम जगह देनी पड़ जाए। दिमाग ख़राब हो गया इस लड़के का। मैं कह रहा हूँ याकूत को मैं नहीं भेजूंगा। रुखसती है, कोई लड्डू मिठाई नहीं है जो उठाकर साहबजादे को दे दिया जाए। राहत साहब इसकी हरदर्मी पर खौल उठे थे। राहत साहब ठंडे दिमाग से सोचें। किसी भी तरह वो इस रिश्ते की हैसियत को कबूल कर रहा है, यही हमारे लिए बहुत है। बाकी निकाह के रिश्ते में इतनी ताकत तो होती है कि वो अपने आप मनवा सके। फिर जुल्लू रैन ने पूरे हक से रुखसती मांगी है। आप इस पर गौर करें ना। हम नहीं जानते बरसों पहले जुल्लू रैन और आज़ाद में क्या बात हुई थी जो इस नहज तक मामला संगीन हो गया, लेकिन हमें मजीद कुछ नहीं बिगाड़ना। जुलेखा बेगम इनके बाजू पर हाथ रखकर रसानियत से बोली। वो याकूत की रुखसती पर दुखी थी तो जुल्लू रैन की गहरी आंखों की तह में छुपी याकूत के लिए नरम गरम जज्बात देख मुतमिन भी थी। एक बार हालात ठीक हो जाएं तो वो अपने तमाम अरबान निकालना चाहती थी, लेकिन अभी मुसलियत का तकाजा पूरे करते हुए जुल्लू रैन की हामी थी। लो जी, ये भी कोई बात है भला? घर का हर दूसरा कवारा फर्द पहले से निकाहशुदा निकल रहा है। पहले भाई का धमाका, फिर चाचू का इंकशाफ। वैसे मम्मा से पूछना होगा कि मेरा भी तो चाइल्डहुड निकाह टाइप्स कोई सीन नहीं है। फिक्रमंदी से बावाज़े बुलंद तजिया करते हुए आरजू बीबी ने आखिर में जहन पर शदीद जोर डालते हुए कोई भूला बसरा वाकया याद करना चाहा। जब इनके भी नाजुक नाजुक हाथों पर मेहंदी लगी हो, बदन पर रूसी जोड़ा सजा हो और गुड्डे गुड्डी की निकाह वाली खूबसूरत महफिल सजी हो, लेकिन लाख जहन पर जोर डालने से कोई भी ऐसा हसीन वाकया हादसे तक रसाई ना हासिल कर पाया था। एंटीक पीस है मोहतरमा। फितने की फुलझड़े पर खुद फितना तो नहीं, लेकिन इसके साथ टेबल सेट करने में मदद करवा रहा अफनान ज़रूर शर्म से लाल हो गया था। तुम क्यों लाल टमाटर हो रहे हो? खानदानी रिवायत हमारे घर की मालूम होती है, तुम्हारे लिए तो टेढ़ी मांग वाली नीलूफर ही सही है। आरजू ने इसकी घूरती नज़रों का जवाब बड़े स्वभाव बुजुर्गाना अंदाज में दिया था। तुम्हें ज़रा शर्म नहीं आती ना इस दर्जे की फजूलात सोचते और बोलते हुए? अफनान ने गुस्से और शर्म से लाल हुए गालों को थपथपाकर मुकाबिल को मलामती नज़रों से देखा। आती है ना, जब तुम लड़के होकर मेरी बात पर शर्माते हो। वो कहकर लगाती अफनान को तपा गई थी। आप दोनों से मैंने कहा था कि टेबल में देख लूंगी, आप लोग आराम से बैठ जाएं, लेकिन नहीं, और शुरू हो गए। मुलाजमा के हमरा डिशेस लेकर आई अनाया ने दोनों को सरजनीश करती नज़रों से देखा। आपा, मैंने नहीं, इस फितने ने शुरुआत की थी। अफनान ने सारा मलबा आरजू पर डालना चाहा, आखिर गलती भी तो उसी की थी। शर्म करो एफल टावर। मैं नहीं भाभी, इस बाबू ने शुरुआत की थी। आरजू ने भी फौरन इल्ज़ाम वापस मुंतकिल किया। मुझे बाबू मत कहो। अफनान बिगड़ा। मैं तो बाबू ही कहूँगी। बाबू बाबू बाबू, वो भी ज़िद्दी अंदाज में आंखें नचाकर बोली। फितना, आफत, जहमत, मैं कहता हूँ मुंह बंद करो। अफनान मुठिया भींचकर गिलास टेबल पर पटकता हुआ बोला। अब तो मैं नीलूफर को भी तुम्हारा क्यूट लवी डोवी नाम बताऊंगी। बाबू। आरजू बाज नहीं आई थी। मैं तुम्हारा खून कर दूंगा। अफनान का जब जवाब देने लगा था। कर देना मेरा बाबू। मेरे बाबू ने थाना थाया। आरजू मुस्कुराहट रोकती दूसरे साइड हटी। फिर क्या था, दोनों टॉम एंड जेरी की फाइट जोर पकड़ गई। अनाया की मौजूदगी तो वहां जैसे खामोशी हो गई थी। एफल टावर, फितना,
عنایا اب تک بے یقینی سے دونوں کے استعمال کردہ القابات پر غور و کرنے میں مصروف تھی۔ بیوی تیار ہو گیا سب؟ تابش نے عقب سے ہانک لگائی۔ جی آ جائیں سب کو لے کر، عنایا نے سر جھٹک کر جواب دیا۔ اور آپ دونوں بیٹھیں، ماشاءاللہ بڑے مینرز ہیں آپ دونوں کے۔ عنایا کی آنکھیں دکھانے پر دونوں فل فور چیئر سنبھال گئے تھے۔ تابش نہ جانے کیسے مگر زلیخا بیگم رہا تھا اور ذوالنور رین کو ٹیبل تک لے آیا تھا۔ البتہ یاقوت نہیں آئی تھی۔ اس نے تب سے رو رو کر برا حال کیا ہوا تھا۔ عنایا نے بڑی مشکل سے اسے سمجھ کر سلایا تھا۔ کھانے سے فراغت کے بعد ذوالنور رین نے جو ڈیمانڈ کی تھی، وہاں موجود تمام وجود ایک پل کے لیے سناٹے میں آ گئے تھے اور وہ خاموشی سے روانہ ہو گیا تھا۔ ذوالنور رین خود تو چلا گیا تھا، لیکن گھر کی فضا میں تناؤ زدہ خاموشی کی طبیعت چادر تن گئی تھی۔ ایسے حالات میں عنایا سے آفس کا کوئی کام ہو تو نہیں رہا تھا، لیکن مجبوراً وہ کام لے کر بیٹھ گئی تھی، کیونکہ ڈھیروں پینڈنگ فائلز، ڈیلز اینڈ ڈیلیگیشنز، میٹنگ، دیگر کام اسی کی توجہ کے طالب تھے۔ زلیخا بیگم کو دودھ دے کر آرزو کو ضروری ہدایات کے ساتھ یاقوت کے کمرے میں آج کی رات سونے کے لیے بھیج کر اطمینان کے ساتھ آفس کا کام کھول کر بیٹھ گئی تھی۔ وہ سامنے رکھے فائلز کے انبار کے ساتھ مغز ماری میں مصروف تھی۔ ڈور کھلا، اس نے ذرا کی ذرا نظر اٹھائی تو تابش ڈھیلے قدموں اندر داخل ہوا اور بنا اس پر نظر ڈالے کپڑے لے کر واش روم میں بند ہو گیا۔ شوق کھلنڈر شخص کو یوں سنجیدہ دیکھ عنایا کے من میں کیا سمائی کہ وہ جلدی جلدی سے ساری فائل سمیٹ کر اس کی جگہ خالی کر کے لیپ ٹاپ گود میں رکھ کر اس کا انتظار کرنے لگی۔ آپ ٹھیک ہیں؟ ٹراؤزر شرٹ میں نم بالوں کو ٹاول سے رگڑتے ہوئے تابش آ کر اپنی جگہ پر بیٹھا ہی تھا کہ عنایا کی متفکر آواز پر اس کی جانب متوجہ ہوا۔ کیوں؟ مجھے کیا ہونا ہے؟ اس نے الٹا سوال داغا۔ کچھ نہیں، لیکن اتنے سنجیدہ ہیں تو پوچھ لیا۔ عنایا اس کے الٹے سوال پر بدمزہ ہوئی۔ کیوں؟ سنجیدگی پر واحد آپ ہی کا کاپی رائٹ ہے؟ وہ ٹاول دور صوفے پر اچھالتا کھسل کر اس کے قریب آتا اپنی جون میں واپس آیا۔ نہیں، لیکن شوخی، شرارت اور فضول بیتو کی حرکتوں پر واحد آپ ہی کا کاپی رائٹ ہے، اس لیے پوچھ لیا۔ اس کے نم بالوں کی بوندوں کو لیپ ٹاپ کی اسکرین سے صاف کرتی وہ چبا کر بولی۔ ساتھ دل ہی دل میں خود کو ملامت بھی کیا، بھلا یہ بندہ سنجیدہ ہو سکتا تھا؟ کچھ زیادہ نہیں جاننے لگی ہیں آپ مجھے؟ تابش اس کے تبے تبے انداز سے محسوس ہوتا کچھ اور اس کی طرف کھسکتا لیپ ٹاپ میں جھانکنے لگا۔ جی، بدقسمتی سے ایک کمرے میں رہ رہے ہیں، عادات تو نظر میں آ ہی جائیں گی نا۔ عنایا غصے سے لیپ ٹاپ بند کر کے تھوڑا پڑے کھسکی۔ اسی وجہ سے میں آپ کو مسٹر پرفیکٹ کہتا ہوں۔ تابش واپس کھسک کر اپنی جگہ پر آیا۔ عنایا واپس لیپ ٹاپ کی طرف متوجہ ہوئی۔ تابش فون میں گم ہوا، لیکن اس کا ذہن ہزاروں سوالوں میں الجھا تھا، تبھی وہ کام پر فوکس نہیں کر پا رہی تھی۔ بار بار تابش کی طرف پوچھنے کے لیے نظر اٹھاتی، لیکن اسے مگن دیکھ دل محسوس کر رہ جاتی۔ میں کچھ 5-6 سال کا تھا جب یاقوت اور چاچو کا نکاح ہوا تھا۔ عنایا کشمکش میں ہی تھی کہ تابش کی سنجیدہ آواز گونجی۔ اس نے حیران نظریں اٹھائیں تاہم بولی کچھ نہیں۔ آپ آج شام کے متعلق پوچھنا چاہتی ہیں نا؟ وڑائچ خاندان سے ہمارا تعلق، یاقوت اور چاچو کا رشتہ، آزاد بھائی اور یاقوت کا رشتہ۔ وہ فون سائڈ پر رکھ کر پورا کا پورا اس جانب متوجہ ہوا۔ آپ کا فیملی میٹر ہے، نہیں بتانا چاہتے تو نو ایشو۔ عنایا کو یوں اس کا سمجھ جانا ذرا خجل کر گیا تھا۔ تابش نے مسکرا کر نفی میں سر ہلایا۔ اس کی لیڈی باس کی لمبی ناک کا کچھ نہیں ہو سکتا تھا۔ دراصل یاقوت کے فادر 2 بھائی تھے، جمال وڑائچ اور میرے انکل۔ انکل کے والد نے جمال وڑائچ کو جائیداد کی وراثت سے عاق کر دیا تھا اور تمام پراپرٹی کا وارث انکل کو بنا دیا تھا۔ ایسے جمال وڑائچ کی پولیٹیشین جوائن کرنے کی وجہ سے کیا گیا تھا، یا کسی اور وجہ سے مجھے اس کا صحیح علم نہیں، لیکن یہی وہ چیز تھی جو ہمیشہ آنے کو عدم تحفظ کا شکار وسوسوں وہموں میں گھیری رکھتی تھی۔ انکل اکثر بزنس ٹورز پر رہتے تھے، آنٹی زیادہ تر ہمارے یہاں ہی ہوتی تھیں، اور میرا مطلب ہے آزاد بھائی کو انہوں نے یہی مستقل یہیں چھوڑ دیا تھا۔ نہ جانے کیوں انہیں ہمیشہ لگتا تھا کہ ان کی فیملی کو جمال وڑائچ کی فیملی سے خطرہ ہے، اور شک تب اور پختہ ہو گیا جب انکل کی ناگہانی موت سانحہ پیش آیا۔ یاقوت تب شاید 1.5-2 سال کی تھی۔ وہ لہجے بھر کو رکا۔ عنایا سنجیدہ نظروں سے اس کا چہرہ دیکھ رہی تھی۔ آنی ثانیہ سے اس قدر خوفزدہ ہو گئیں کہ اپنی عدت مکمل کرتے ہی انہوں نے پاپا اور مما سے مشورہ کر کے، بلکہ منت سماجت کر کے یاقوت اور چاچو کا نکاح کر دیا۔ پھر اس کے بعد تو جیسے ہمارے خوشحال آشیانے کو نظر ہی لگ گئی۔ ایک کے بعد ایک سب یوں بکھرا کے سمیٹنے والے کے ہاتھ چھل گئے، لیکن کچھ ہاتھ نہ آیا۔ تابش نے کرپ سے آنکھیں بھینچ کر لب بھینچے۔ شدید آزمائش کے دنوں میں سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا۔ آزاد بھائی کو اپنے سیاسی اثر و رسوخ سے ان کے تایا نے بری ذمہ کرا لیا تھا،
چاچو بھی اپنی ناکردہ گناہوں کی سزا مکمل کر کے آ گئے تھے، لیکن پھر نہ جانے چاچو اور بھائی میں کیا بات ہوئی کہ واپس سب سے پہلے زیادہ بکھر گیا۔ ان دونوں کی یاری، گڑیا سے ان کی محبت، چاچو کی یاقوت سے نفرت، قدورتیں دھلنے کے بجائے شب غم کی مسافت سمٹنے کے بجائے مزید بڑھ گئی، اور بہت چاہنے کے باوجود کوئی کچھ نہیں کر پایا۔ وہ بالوں کو مٹھی میں جکڑ کر جیسے گزرے اذیت ناک لمحوں کو یاد کر کے خود کو بے بس کر رہا تھا۔ عنایہ کو وہ اس وقت کہیں سے بھی کھلنڈر تابش نہیں لگ رہا تھا، بلکہ اپنی ہی سوچوں اور مفروضوں میں الجھا کوئی کشمکش کا شکار انسان لگ رہا تھا۔ تھوڑا تھوڑا مجھے علم ہے، بابا نے بتایا تھا چاچو کی حالت اور آزاد وڑائش پر لگے الزاموں کا۔ عنایہ نے ہولے سے اس کے کندھے پر ہاتھ رکھا۔ پاپا بتاتے ہیں اس کڑے وقت میں انکل اور آنٹی نے بہت ساتھ دیا تھا ہمارا، بلکہ چاچو کی مکمل ذمہ داری انکل نے ہی اٹھائی تھی۔ تابش خود کو کمپوز کرتا عنایہ کا ہاتھ اپنی مضبوط گرفت میں لے کر بولا، آپ کو لگتا ہے چاچو نے جو ڈیمانڈ کیا اسے پورا کرنا مناسب ہوگا، ان کی گزشتہ رویوں کو مد نظر رکھ کر؟ عنایہ نے نامحسوس انداز میں اپنا ہاتھ آزاد کرانا چاہا، لیکن دوسری طرف گرفت مضبوط تھی۔ مناسب غیر مناسب کا تو میں نہیں جانتا، لیکن میرا ماننا ہے جذبات پر کسی کا اختیار نہیں ہے۔ آپ کسی سے نہ زبردستی محبت کرا سکتے ہیں، نہ خواہ نفرت، کیونکہ جذبات کو جتانے یا بتانے کی خصوصی ضرورت نہیں پڑتی۔ آپ کے عمل سے یہ خود سامنے والا محسوس کرتا ہے، اور چاچو جو جتانے کی کوشش کرتے ہیں اسے اگر ہم محسوس کریں تو بالکل الٹ ہوتا ہے۔ وہ عنایہ کی ہتھیلی پر اپنی شہادت کی انگلی سے آڑی ترچھی لکیر کھینچتے ہوئے نہ جانے کیا کیا بول رہا تھا، لیکن عنایہ کی ساری حساسیات اس کی انگلی کی حرکت اور اپنی ہتھیلی سے جا چمٹی تھیں۔ آنٹی لوگوں کو جو مناسب لگے گا کریں گے، ہم سوتے ہیں۔ عنایہ کھینچ کر اپنی ہتھیلی آزاد کراتی لرزتی آواز منتشر دھڑکن کے ساتھ بولی، ہاں مما پاپا ہی فیصلہ لیں گے، لیکن آپ کی ہوائیاں کھل رہی ہیں۔ تابش نے حیرانی سے اسے پیشانی گال تھپتھپاتے ہوئے دیکھا۔ کچھ نہیں، سو جائیں۔ عنایہ بنا نظر ملائے بولی، ایک تو اس شخص کا یہ الگ مسئلہ تھا، اس کی جان نکال کر خود اتنا بھولا انجان بنا پرسکون رہتا تھا کہ وہ کھول کر رہ جاتی تھی۔ یار آپ کا سمجھ نہیں آتا، کبھی دبنگ بن جاتی ہیں، کبھی دبو۔ تابش نے منہ بنا کر کندھے اچکائے، آپ کو سمجھنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، سو جائیں، مجھے صبح آفس جانا ہے۔ عنایہ اس کی معصومیت پر تل ملا کر لیپ ٹاپ سراہنے ڈال کر رخ موڑ گئی۔ وہ جلے پیر کی بلی بنی کمرے میں ادھر سے ادھر چکر کاٹ رہی تھی، کبھی جیکٹ کو جھٹکا دیتی تو کبھی گھنگھرالے بالوں میں ہاتھ ڈال کر غصہ اور جھنجھلاہٹ کم کرنے کی کوشش کرتی۔ کمرے کا نقشہ وہ پہلے ہی ٹھیک ٹھاک بگاڑ چکی تھی، لیکن غصہ تھا کہ کم نہیں ہو رہا تھا۔ ابا نے آخر کیا سوچ کر بے وجہ کا کھڑاک پالا ہے؟ وہ مجھے جانتا نہیں ہے، میرے عزائم سے ناواقف ہے۔ اسے زور سے پیروں تلے آئی ہر چیز کو لات ماری۔ جب دروازہ کھلا قیوم بیساکھی کے سہارے اندر داخل ہوا۔ اگر تم چاہتی ہے کہ میں تمہاری بات مانوں تو تمہیں بھی میری بات ماننی ہوگی، ورنہ میں کہیں نہیں جا رہا، تم شوق سے باہر جاؤ اور انکار کراؤ۔ قیوم ایک تعصب بھری نظر کمرے کی حشر نشر حالت پر ڈال کر دو ٹوک انداز میں بولا، ابا غور سے دیکھ مجھے اور بتا، مجھ میں تجھے ایک بھی مغربی مشرقی شمالی جنوبی نخریلی دوشاؤں والی خوبی نظر آتی ہے، دو شیزاؤں والی، جو تو مجھے کسی ڈھکن کے گلے باندھنا چاہتا ہے؟ قیوم کی ہٹ دھرمی پر مٹیا بھینچے وہ اس کے سر پر پہنچ کر بولی، اور ایک بات تو بتا مجھے، یہ کون سی دارمائی کا اجڑا لال ہے جو اپنی زندگی سے اس قدر بیزار ہو گیا کہ خودکشی کے نام پر عنایہ کو اپنے نصیب میں لکھوانا چاہ رہا ہے؟ وہ خود شناسی کی انتہا پر تھی۔ باہر مولوی صاحب گواہان کے ساتھ انتظار کر رہے ہیں، تم جلدی سے یہ دوپٹہ سر پر ڈالو اور باہر چلو۔ قیوم اس کی خود شناسی کو اگنور کرتا بیڈ کی طرف بڑھا، جہاں سرخ جوڑے کے ساتھ گوٹے دار دوپٹہ بھی رکھا تھا۔ اس کی انوکھی بیٹی کپڑے تو زیب تن کرنے والی نہیں تھی، لیکن نکاح وہ کروا کے ہی دم لینے والا تھا۔ قیوم صاحب کوئی مسئلہ ہے کیا؟ جلدی سے لڑکی کو لائیں، مجھے کہیں اور بھی پہنچنا ہے۔ باہر سے بلند ہوئی مولوی صاحب کی آواز نے عنایہ کا میٹر کچھ اور گھمایا تھا۔ انا باہر چلو، مولوی صاحب نکاح کے لیے انتظار کر رہے ہیں۔ قیوم سرخ دوپٹہ اٹھا کر اس کے قریب آیا۔ معذرت مولوی صاحب، آپ کو انتظار کی زحمت اٹھانی پڑی، مجھے پہنچنے میں ذرا سی دیر ہو گئی۔ آپ کے باہر سے ابری بھاری آواز پر دونوں باپ بیٹی نے ایک دوسرے کو دیکھا اور برق رفتار سے پردہ ہٹا کر باہر آئے تو داخلی دروازے پر کھڑے شخص کو دیکھ جہاں یہ قیوم کی رنگت متغیر ہوئی، وہیں عنایہ کے ماتھے کے بلوں میں اضافہ ہوا۔ مولوی صاحب، آپ کو صرف دو جیتے جاگتے انسانوں کی زندگی برباد کرنا آتا ہے، یا زندگی کو خیر آباد کہہ چکے ہیں؟ عنایہ کے عجیب سوال پر حاضرین میں محفل نے چونک کر چنبے سے آواز کی سمت گردن گھمائی۔ جی مطلب؟
मौलवी साहब बेचारे के खाक पल्ले नहीं पड़ा था। जी, मेरे कहने का मतलब है मौलवी साहब, आप सिर्फ निकाह पढ़ाना जानते हैं या नमाज जनाजा भी निपटा लेते हैं? दरअसल यहाँ मैं 5-6 जवान जहां लाशें गिराने का इरादा रखती हूँ। मस्जिद तक जहमत नहीं उठानी तो क्या आप ताउन करेंगे? अनाया सवाल यूं कर रही थी जैसे मसनून निकाह के मुतल्लिक मौलवी साहब से किसी मसले की बारीकी दरियाफ्त कर रही हो। जनाब, ये बीबी क्या कह रही हैं? मौलवी साहब ने हलक तर्क करते हुए कयूम को देखा, जिसका चेहरा लट्टे के माने सफ़ेद पड़ रहा था, जबकि बकौल अनायना के ढक्कन यानी दुल्हा और इसके मुख्तसर बारातियों का मुंह हैरत या सदमे से मुकम्मल खुलकर बंद होना भूल गया था। दरअसल मौलवी साहब, मैं बंदी हूँ और ज़रा जंगजू टाइप की। जब तक एक दो लाशें न गिरा लूं मुझे करार कहाँ आता है। और आज तो मेरा देसी कट्टा चीख चीख कर मुझसे ताज़ा खून के छींटे मांग रहा है। तो बस। वो इत्मीनान से कहती जैकेट की जेब से देसी कट्टा निकाल कर मुतमिन अंदाज में मैगजीन चेक करने लगी। वाकई दबंग बंदी है। अजहार इसके अंदाज से लुत्फानंदोज होता हस्बे आदत आइब्रो को उठाकर सीने पर दोनों बाजू लपेटकर अगले सीन का इंतजार करने लगा। दूल्हा समेत बकिया लोग जो पहले लड़की का हुलिया और इरादा जानकर सदमे में थे, बाकी बंदूक देख बिच्छू के डंग लगे शख्स की तरह उछलकर खड़े हुए थे। मियाँ, तुमने तो कहा था शरीफ बाप की शरीफ बेटी है, तो क्या तुम्हारे ख्याल में शरीफ बाप की शरीफ बेटी ऐसी होती है? एक उधेड़ उम्र शख्स धीमी आवाज में मौलवी साहब के पहलू में खड़े शख्स को देखकर घुराया, जिसकी खौफजदा नजरें कयूम पर थीं। अरे अंकल जी, ये मैच मेकर्स तो वालिदैन की मोहब्बत को भी पीछे छोड़ देते हैं। इन्हें हर कुर्बानी का बकरा हलाल होने तक कहने का मतलब हर लड़का इनकी पेमेंट मिलने तक सुघड़ शरीफ और हसीन ही है। तो क्या आपके पास अकल का फुकदान है? ये बाल धूप में सफ़ेद किए हैं जो आप मुंह उठाकर अपने लाल को लाल पीला करने ले आए? वो दोस्ताना अंदाज में बोली तो बीच में खड़े मैच मेकर ने थूक निगलते हुए दोनों को देखा, जिसके बीच वो सैंडविच बना था। अब्बा, ये ठीक कह रही है। चले यहाँ, मैं तैयार होकर निकाह पढ़ाने आया था, जनाजा नहीं। मुझे शादी करके भी जीना है, इस तरह बेमौत नहीं मरना। ना होने वाले दूल्हे साहब ने भी पेशानी पर नमूदार हुई पसीने की बूंदों को साफ करते हुए आखिर लबकुशाई की रहमत उठा ही ली थी। हाँ, तुम ठीक कह रहे हो, चलो। उधेड़ उम्र शख्स ने भी एक खूनख्वार नजर मैच मेकर पर डालकर पेटे की तायद की और जान बजे सौ लाखों पाए के मुस्ताक अपना छोटा सा काफिला लेकर फुर्ती से दहलीज अबूर करके, जिसकी इमामत मौलवी साहब ने दौड़कर अपनी जान बचाते हुए की। मैं जाऊं? इसे मुसलसल गन को उंगली में घुमाता देख पसीना पसीना हुआ मैच मेकर घुग आया। हाँ, लेकिन कभी ना आने के लिए। और कभी गलती से भी इस मोहल्ले के आसपास नजर आया तो फिर मैं तुझे वहां भेजूंगी जहां से कोई वापस नहीं आता। समझ आ गई? इसकी बात मुकम्मल होने से पहले ही वो सर पर पैर रखकर भागा था। अब्बा, देख लिया तूने? वो देसी कट्टा वापस अंदर जैकेट में छुपाकर बुत बने कयूम के पास आई। हाँ, हाँ, देख लिया। तूने अपने हाथों से अपनी जिंदगी बर्बाद कर ली मेरी अहमक औलाद। कईयों शिकस्त खुर्दा चेहरे पर रवां हुए बेबसी के आंसुओं के हमरा खौफ से दरसती आवाज में बोला। धुंधली नजरें हनूज दरवाजे की जानिब थीं। अब्बा, ये बुज़दिलों की तरह रोना धोना बंद कर। जिंदगी मौत मसाइब आसूदगी अल्लाह की तरफ से है। अगर मेरी जिंदगी में दुश्वारियां लिखी हैं तो तू अपने आंसुओं से इन आसानियों में नहीं बदल सकता। खुद को इन फजूल की खुद साख्ता परेशानियों से आज़ाद कर और चलने की तैयारी कर। तेरे लिए मैंने हवाई जहाज का टिकट करवाया है। वो कयूम की खौफजदा निगाहों की जंबिश को इग्नोर करती इसका बाजू थामकर इसे सोफे पर बिठाती हुई रसान से बोली। मैं अब कहीं नहीं जाऊंगा। कईयों पे साकी छोड़कर कांपती आवाज में बोला। नजरें हनूज दरवाजे में सादा वजूद पर थीं, जो अपनी सुनहरी साहिर आंखों में बेजारी लिए बाप बेटी का मेलोड्रामा मुलाहिजा कर रहा था। तू जाएगा अब्बा, ये मेरा आखिरी फैसला है। अब ये पानी पी, मैं जब तक इस इब्ने ढीठ वड़ाई से दो दो हाथ करके आती हूँ। वो कईयों को गिलास समाकर पथरीले तासुरात चेहरे पर सजाए पलट कर 3 पीस सूट में माहौल पर छा रहे आजाद वड़ाइच के करीब आई। लेकिन मुकाबिल की पोजीशन में इसके बिगड़े तेवर देख कोई फर्क नहीं आया। बस तने आईब्रो जगह पर आ गए थे। सुनहरी आंखों में फातिहाना चमक दर आई थी, जैसे इसे इसी की तवक्को हो। मोहतरम, आपको अपने तशरीफ के टोकरे को घसीटते हुए लेकर यहाँ से दफा होने के लिए किस अजजनामे का इंतजार है? मुकाबिल की डिटाई और शहाना अंदाज पर खोलते हुए इसने दांत पीस कर तंजिया सवाल किया। मोहतरमा, अजजनामा तो नहीं, लेकिन निकाह नामा जरूर दरकार है, जिस पर आप जनाबा के दस्तखत पूरी आबोदाब से जगमगाएं। मुकाबिल में ज़्यादा बड़ाई था। सेकंड नहीं लगा था इसे इस जासूस की तंज को हवा में उड़ाकर डायरेक्ट बेखौफ अपना मौक़िफ़ रखते हुए। सुबह सुबह शराब खाने से आ रहे हो या पागल खाने से?
مقابل کی دیدے دلیری سے لالی پاپ مانگنے جیسی ڈیمانڈ نے تو مانو نائنا کا خود کو اشتہار سے چہرہ سرخ کر دیا تھا۔ جم خانے سے آ رہا ہوں اپنے جوڑی دار کو لینے، کوئی اعتراض؟ وہ بھی آزاد بڑائش تھا، مقابل کا بی پی شوٹ کروانے میں شاید ہی اس کا کوئی ثانی ہو، اور اس سے پہلے کہ میں تمہارے اہل خانہ کو تمہارے مردہ خانے پہنچنے کی خبر ڈاک نامے کے ذریعے ترسیل کروں، اپنی شکل گم کرو۔ وہ مقابل کے اطمینان پر گیلی لکڑی کی طرح سلگ اٹھی تھی، اسے مرنے مارنے کے لیے تیار دیکھ آزاد کی ٹون بدلی۔ یار تم لڑکی ہو کہ میدان جنگ؟ منہ میں تو مانو مشین گن فٹ ہے، بات کرو تو لفظوں میں بس گولیوں کی تڑتڑاہٹ گونجتی ہے۔ مجال ہے جو کبھی اگلے بندے کی بات صبر و تحمل سے سن کر ڈھنگ کا جواب دے دو، ہمہ وقت کورٹ مارشل کے لیے تیار رہتی ہو۔ آزاد نے کمال بے خوفی سے نہایت صاف گو انداز میں نائنا کی جنگجو فطرت کا تجزیہ کیا تھا۔ اس سے پہلے کہ میں تمہارے صبر و تحمل اور ان سنہری لفظوں کو 21 توپوں کی سلامی پیش کروں، پیچھے کے راستے سے نکل جاؤ، میرا میٹر پہلے ہی گھوما ہوا ہے۔ وہ شیلا جوالا بنی بھیجے بھیجے انداز میں بولی۔ اچھا۔ آزاد اسے لیے بغیر ایک قدم آگے بڑھا اور اپنی سنہری آنکھوں کو اس کی بھرم آنکھوں میں گاڑا۔ جانے کے لیے نہیں، لے جانے کے لیے آیا ہوں، اپنی ملکیت بنا کر۔ وہ ذرا سا اس کی طرف جھک کر معنی خیزی سے بولا۔ نائنا کے ماتھے کے بلوں میں واضح خطیر اضافہ ہوا۔ دراصل میرے پاس ہر قسم کے ہتھیار اور بندے موجود ہیں، بس ایک چلتی پھرتی خطرناک ہتھیار نما بندی کی کمی ہے، اسی لیے اسے بندی بنا کر لے جانے آیا ہوں۔ آزاد نے بنا مقابل کے تیور کی پرواہ کیے مقصد واضح کیا۔ تمہاری انا نہیں؟ وہ غصے سے جنگلی بلی کی طرح اس کا وجیہہ چہرہ نابی لبوں کے تمسخر بھری مسکراہٹ نوچنے کے لیے جھپٹنے کو تھی کہ قیوم نے اس کے بازو پر ہاتھ رکھا۔ ابا! اس نے فوراً پلٹ کر قیوم کو تھاما۔ صاحب، مجھ گناہگار معذور کے پاس یہی ایک دولت ہے، میری بیٹی کے سوا میرے پاس کچھ نہیں، خدا را آپ مجھے گولیوں سے بھون دیں، اسے کچھ نہ کہیں، اس نے میرے کیے کی سزا مجھ سے زیادہ کاٹی ہے۔ قیوم لرزتی آواز میں منت سماجت کرنے لگا۔ ابا، یہ تو کیا کہہ رہا ہے؟ اپنے باپ کے الفاظ پر ششدر نائنا کو اپنی آواز کسی گہری کھائی سے آتی سنائی دی تھی، جبکہ آزاد اس کے چہرے پر زلزلے کے آثار دیکھ رہا تھا۔ تمہاری زندگی ہی چاہیے ہوتی نا قیوم، برسوں پہلے لے چکا ہوتا، لیکن مجھے ادمری جان نہیں چاہیے، میں نے بن باس کی سزا کاٹی ہے، دوسروں کو اس سے کم سزا بھی نہیں دوں گا۔ وہ نائنا پر نظر ڈال کر زہر خندہ انداز میں بولا۔ تم میرے ہی سامنے میرے باپ کو ڈرا رہے ہو؟ وہ ہوش میں آتی بھپری۔ نہیں، ڈرا نہیں رہا، اطلاع کر رہا ہوں، کیونکہ باب ماضی کی بوسیدہ کتاب کے اوراق جب الٹیں گے تو اس کا ہر کردار وقت کی سخت گرفت میں آئے گا۔ تو تم کیا چاہتی ہو؟ زندگی کی بچی نقدی تمہارا معذور باپ جیل کی سلاخوں کے پیچھے برباد کرے؟ اگر ایسی کوئی خواہش ہے تو شوق سے پوری کرو، لیکن ایک بار اپنے فیصلے پر نظر ثانی کر لو، جب تک میں گواہان کو اندر بلا لوں۔ وہ اطمینان سے کٹھن فیصلہ کا بھاری بوجھ اس کے کندھے پر ڈال کر خود دروازے سے نکل گیا۔ نائنا وہیں بت بن گئی رہ گئی۔ تو کیا اس کا باپ کسی ایسے جرم کا مرتکب تھا جس کی سزا اسے اس عمر میں جیل کی سلاخوں کے پیچھے آخری سانس تک کاٹنی ہوگی؟ یہ سوال اس کے اندر کسی نوکیلی خنجر کی طرح اٹھ کر بار بار اس کے دل میں پوری قوت سے گھپ رہا تھا۔ اس نے پتھرائی نظروں سے قیوم کو دیکھا جس کا چہرہ ندامت کے آنسوؤں سے تر جسم ہولے ہولے لرز رہا تھا۔ مجھے معاف کر دو اور تم بھاگ جاؤ پیچھے کے راستے سے۔ قیوم اس کی کرچی کرچی نظروں سے ندامت کی اتھاک گہرائیوں میں گرتا فوری اقدام کے تحت بولا، لیکن وہ سنی انسنی کرتی جا کر صوفے پر بیٹھ گئی۔ انا، تیرے دماغ میں چل کیا رہا ہے؟ کس آبلہ پائی کے مسافر بننا چاہ رہی ہے؟ قیوم بیٹی کی خاموشی اٹھائے سخت قدم پر ہراساں ہوا۔ بزدلوں کی طرح منہ چھپا کر کیوں بھاگوں ابا؟ پھر میں نے اس بات پر برسوں پہلے ہی مان لے لیا ہے کہ جس طرح دوسرے بچوں کو وراثت میں زمین جائیداد ملتی ہے، مجھے یہ اذیت دشواریاں ملی ہیں۔ اس کے اسپاٹ لہجے میں ایسا ضرور کچھ تھا جو قیوم کی زبان ہمیشہ کے لیے اس کے سامنے بند ہو گئی۔ پھر چند منٹ میں ہر نظر کا منظور نظر آزاد وڑائچ اپنے مختصر قافلہ لے کر وہاں آیا تھا۔ اس کے ساتھ آئی قیمتی کوٹ پینٹ میں ملبوس لڑکی نے آزاد کے اشارے پر اس آتش فشاں کے سر پر ڈرتے ڈرتے سبز رنگ کا دوپٹہ ڈالا اور آزاد کے اشارے پر نکاح کی کارروائی شروع ہوئی۔ اور شاید نائنا قیوم اس دنیا کی واحد انوکھی دلیر دلہن تھی جس نے جینز شرٹ پر مردانہ جیکٹ چڑھائے، اسپاٹ چہرے کے ساتھ ایجاب بنا آنکھوں میں نمی لائے، پہلی بار میں ہی 3 مرتبہ قبول ہے کہ بول کر مولوی کے منہ پر دے مارے تھے۔ اس کے برعکس آزاد نے اطمینان سے مراحل طے کیے تھے۔ اب حساب کتاب تمہارے اور میرے بیچ ہوگا آزاد وڑائچ، غلطی سے بھی میرے ابا کو بیچ میں گھسیٹنا مت، یقین کرو 6 فٹ زمین کے اوپر ہو 8 فٹ نیچے گاڑ دوں گی۔
سب ایک دوسرے کو مبارکباد پیش کرنے میں مگن تھے کہ وہ آتش فشاں کی طرح آ کر اس کے سر پر پھٹی۔ آزاد نے سر سے رومال اتار کر جیب میں ڈالتے ہوئے ایک سنجیدہ مگر سادہ نظر اپنی چند سیکنڈ پہلے بنی منقوہہ پر ڈالی۔ اور اس غلط فہمی میں قطعی نہیں رہنا کہ نائنا جاسوس نے تمہاری دھمکی سے خوفزدہ ہو کر اس ڈرامے میں اپنا کردار پلے کیا ہے۔ قطعی نہیں، میں نے یہ صرف اور صرف برابری کا مقابلہ کرنے کے لیے کیا ہے۔ سرخ آنکھوں سے شعلے لپکاتے ہوئے اس نے کھینچ کر اپنے سر سے دوپٹہ اتار کر دور اچھالا تھا۔ حاضرین میں کسی کی ہمت نہیں تھی کہ کوئی اپنے مالک اور ان کی ملکہ کے نکاح کے چند منٹ بعد والی محبت بھری نوک جھوک کو سر اٹھا کر ملاحظہ کرتا۔ سب کے سر جھکے ہوئے تھے، بس قیوم بھیگی آنکھوں سے اپنی بیٹی کی دیدہ دلیری دیکھ رہا تھا۔ ابھی چلو گے میرے ساتھ یا اپنے ابا کو بھیج کر آؤ گی؟ وقت بتا دو، گاڑی بھیج دوں گا۔ وہ اس کے آگ بگولا ہونے کا سر لیے بغیر رسٹ واچ دیکھتے ہوا پوچھ رہا تھا۔ اپنی ڈولی میں خود لے کر آؤں گی، تمہیں پھٹ پٹی کا روپ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ اس کے اطمینان پر آؤٹ آف کنٹرول ہوئی۔ اوکے، میں ویٹ نہیں کروں گا کیونکہ انتظار کا میرے پاس وقت نہیں ہوتا۔ وہ سن گلاسز چڑھانے سے پہلے اپنے سنہری آنکھوں کی فاتحانہ چمک اور الفاظ کی حدت سے سلگاتا فاتح عالم کی چال چلتا نکل گیا اور وہ غصے سے کھول کر رہ گئی۔